मौसम बहुत शिद्दत से चेंज हो रहा है। हर साल सैलाब आना मामूल की बात बन गई है, जिनमें हज़ारों लाखों अफराद मारे जाते हैं और उनमें करोड़ों का नुकसान होता है। आज आप देखें, बलूचिस्तान आपका डूब रहा है, कराची आपका हर साल जब भी बारिश आती है डूबना शुरू हो जाता है। तो सर्दियां तो बिल्कुल ही ख़त्म होती जा रही हैं और हीट वेव जैसी चीज़ें तो कभी सुनी ही नहीं थी। ये सब चीज़ें कुदरती तौर पर हो रही हैं या जिनको ग्लोबल वार्मिंग का नाम दिया जाता है कि ये लोगों की वजह से हो रहा है। और अगर ये इंसानों की एक्टिविटी की वजह से हो रहा है तो ये एक्टिविटी कौन लोग कर रहे हैं और उस चीज़ का इनको क्या फ़ायदा मिल रहा है। और ये स्टेप अगर आज ना लिए गए तो आइंदा 15-20 साल बाद हमारे आने वाली नस्लों को ये मौसम, ये परिंदे, ये कभी नहीं मिलेंगे। ये उनको देखने को भी नहीं मिलेंगे। एवरेज टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होगा, ज़मीन में सांस लेना मुश्किल हो जाएगा, पानी की कमी होती जाएगी, सी लेवल जब इंक्रीज़ होगा तो हमारे शहर उसमें डूबना शुरू हो जाएंगे। आज के इस व्लॉग में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारी ज़मीन का टेम्परेचर मुसलसल बढ़ रहा है। हमें अच्छी तरह याद है जब हम हाई स्कूल के एग्ज़ाम दिया करते थे जो कि मार्च में होते थे, तो हम जर्सी, स्वेटर और कोट वगैरह पहन के जाते थे, इतनी ज़्यादा सर्दी होती थी। लेकिन अब देखें, फरवरी में ही सर्दी ख़त्म हो जाती है। सर्दी बिल्कुल सुकड़ती जा रही है। नवंबर दिसंबर के एंड में जाके कहीं सर्दी शुरू होती है और फरवरी के स्टार्ट में ही सर्दी ख़त्म हो जाती है, जबकि पहले ऐसा नहीं होता था। पहले सितंबर अक्टूबर में सर्दी स्टार्ट हो जाती थी और अप्रैल तक सर्दी रहती थी। सर्दी का एक बहुत बड़ा दौरानिया होता था जो कि अब सुकड़ के तकरीबन 1.5 से 2 महीने तक रह गया है। इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जो ज़मीन का टेम्परेचर है वो मुसलसल बढ़ रहा है, दर्जा हरारत बढ़ रहा है, जिसकी वजह से सर्दियों का दौरानिया कम से कम होता जा रहा है। इस चीज़ को यूरोप में 1990 की दिहाई में डिस्कस किया जाने लगा और मुख्तलिफ मुआहदे हुए कि ज़मीन का जो टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है उसको बढ़ने से रोकने के लिए कुछ इकदाम उठाए जाए। तो इस हवाले से सबसे पहले क्योटो प्रोटोकॉल जापान में मुनक्कद किया गया। डिटेल में ये चीज़ वाज़े की गई कि ग्लोबल वार्मिंग, जो हमारी ज़मीन का टेम्परेचर बढ़ रहा है, वो हमारे इंसानों की एक्टिविटी की वजह से बढ़ रहा है। तो वो कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिनकी वजह से हमारा टेम्परेचर इंक्रीज़ कर रहा है, जो कि हमारे आने वाली नस्लों के लिए बहुत ही ख़तरनाक है, क्योंकि वो लोग ये मौसम और ये बारिशें वगैरह इंजॉय करने के काबिल नहीं रहेंगे। वो उनके आते तक सर्दियां बिल्कुल ख़त्म होती जाएंगी। यूएनओ की एक रिपोर्ट के मुताबिक साउथ एशिया इस चीज़ से सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहा है, जिसमें पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, ये सारे कंट्रीज़ आते हैं, श्रीलंका। ये ममालिक ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ज़्यादा डिस्टर्ब हो रहे हैं। तो ग्लोबल वार्मिंग की जो सबसे मेन वजह है वो ग्रीन हाउस गैसेस और CO2 गैसेस का हवा में खारिज होना है। ये CO2, जिसे हम कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं, ये कहाँ से आती है? ये जितने हमारी फैक्ट्री हैं उनके जो धुएं निकलते हैं, चिमनियों से बॉयलर चलते हैं, इन सब की उसके अलावा जो हमारी ऑटोमोबाइल गाड़ियां चलती हैं, रोड पे ट्रैफिक चलती है, इनका जो धुआं होता है वो हमारे ईंटों के भट्टे जो हवा में खारिज हम गैसें करते हैं, और इसके अलावा जो किसान अपनी फसलों को जलाते हैं, ये सब चीज़ें जाके हवा में इकट्ठी हो रही हैं, जिसकी वजह से CO2 की मिकदार बढ़ती जा रही है। और इसकी एक दूसरी और मेन वजह दरख्तों का काटना, जिसे हम डिफॉरेस्टेशन कहते हैं, कि जिसमें हम पूरे के पूरे जंगलात को काट देते हैं, बिल्कुल सफाया कर देते हैं। पूरी दुनिया में ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिसको अर्बनाइजेशन का नाम भी दिया जाता है, कि लोग देहातों से शहरों की तरफ आ रहे हैं। जब लोग देहातों से शहरों की तरफ माइग्रेशन कर रहे हैं तो शहरों में जगह कम पड़ती जाती है, जिसकी वजह से शहरों को मज़ीद वसी करना पड़ता है। जब शहरों को वसी करना पड़ता है तो जंगलात और जितने दरख्त इर्द गिर्द होते हैं उनको काटा जाता है। जब इतने बड़े लेवल पर दरख्त काटे जाते हैं शहरों को बसाने के लिए, तो उससे ऑक्सीजन की डेफिनेटली कमी होगी और कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार में मुसलसल इजाफा होता जाएगा।
کے علاوہ اور بھی چھوٹی چھوٹی وجوہات ہیں جو گلوبل وارمنگ میں اپنا حصہ ڈال رہی ہیں، لیکن جو مین جو تھیں وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کا ہوا میں جانا اور فوسل فیول کا برن ہونا، یہ جو ایندھن وغیرہ ہم فیکٹریوں سے گاڑیوں سے نکالتے ہیں، یہ تو ہو گئے ہیں سارے اس کی کازز۔ تو اس کے ایفیکٹ کیا ہوتے ہیں، اس کے ہماری زمین پر، ہماری زندگی پر کیا اثرات ہیں، ان کو اب ڈسکس کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آتا ہے جب ڈیفورسٹیشن، جب آپ نے درخت سارے کاٹ دیے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے اور آکسیجن کی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ پانی کا سب سے بڑا سورس گلیشیئرز ہوتے ہیں۔ جب گلیشیئرز کی برف پگھلتی ہے تو وہ ندی اور دریاؤں کی شکل اختیار کر کے سمندر میں جا کے گرتی ہے۔ تو جب زمین کا ٹمپریچر بڑھنا شروع ہو جائے گا تو گلیشیئر بھی پگھلنا زیادہ ہو جائیں گے۔ پاکستان میں ماؤنٹ ایورسٹ اور دیگر جو گلیشیئرز ہیں ان کی برف زیادہ پگھلے گی۔ جب وہ برف زیادہ پگھلے گی تو ندی نالوں میں زیادہ پانی آئے گا، دریاؤں میں زیادہ پانی آئے گا۔ وہی پانی سیلاب لانے کی سب سے مین وجہ بن رہے ہیں۔ آج آپ دیکھیں بلوچستان آپ کا ڈوب رہا ہے، کراچی آپ کا ہر سال جب بھی بارش آتی ہے ڈوبنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس سے ایک یہ سب سے مین مسئلہ ہے کہ جب گلیشیئر پگھلیں گے، زیادہ پانی جو ہے ندی نالوں میں آئے گا تو وہ سارا پانی جا کے سمندر میں گرتا ہے، جس سے سمندر کی سطح بھی مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ تو جب سمندر کی سطح بلند ہوتی ہے، ادھر سے بارش ہوتی ہے تو بارش کا پانی سمندر میں کم جا کے گرتا ہے، کیونکہ سی لیول جو ہمارے سمندر کی سطح ہے وہ مسلسل انکریز ہو رہی ہے۔ تو سب سے پہلا اور مین ایفیکٹ تو یہ ہو گیا کہ اس کی وجہ سے ہمارے گلیشیئرز پگھل رہے ہیں۔ گلیشیئر پگھلنے کی وجہ سے ندی نالوں میں پانی زیادہ آتا ہے، جب یہ دریاؤں میں جاتا ہے تو سیلاب کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ جب پانی جا کے سمندر میں گرتا ہے تو اس سے سمندر کا لیول، سی لیول انکریز ہو رہا ہے۔ اس کی دوسری وجہ، جب زمین کا ٹمپریچر مسلسل بڑھتا رہے گا تو جنگلات میں آگ لگنا۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ بلوچستان اور کے پی کے، خیبر پختونخوان کے جنگلات میں اکثر آگ لگی رہتی ہے، ہندوستان کے اکثر جنگلات میں آگ لگی رہتی ہے۔ امریکہ کے کیلیفورنیا کے جتنے جنگلات ہیں جسے ڈیتھ ویلی کا نام دیا جاتا ہے، وہاں پر بھی اکثر آگ لگی رہتی ہے۔ تو یہ جنگلات اس گرمی کی وجہ سے خشک ہو جاتے ہیں اور آگ بھڑک اٹھتی ہے۔ ایک تو ڈیفورسٹیشن وہ ہے جو کہ ہم خود درختوں کو کاٹ رہے ہیں، اور جب جنگلات میں آگ لگتی ہے تو اس سے بھی درختوں کو نقصان پہنچتا ہے اور ہمارے اوور آل انوائرمنٹ کو فرق پڑتا ہے۔ اور اس کا سب سے زیادہ جو فرق پڑ رہا ہے وہ ہمارے ایکو سسٹم پہ پڑ رہا ہے۔ ایکو سسٹم کیا ہوتا ہے؟ ایک جگہ پہ جو مخصوص قسم کے جنگلات ہوتے ہیں، مخصوص قسم کے ان میں درخت ہوتے ہیں، تو اسی حساب سے وہاں پہ پرندے اور دوسرے جانور ہجرت کر کے آتے ہیں۔ موسم کے حساب سے گرمی میں کبھی آ جاتے ہیں، سردیوں میں کہیں دوسرے علاقوں میں چلے جاتے ہیں۔ تو جب جنگلات ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو وہ جو جانور ہیں یا پرندے ہیں وہ وہاں سے مائگریٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ واپس نہیں آتے۔ اور اس چیز کا فرق صرف ہماری فورسٹیشن جنگلات پہ نہیں پڑ رہا، بلکہ ہماری اوور آل ایگریکلچر پروڈکٹس پہ بھی پڑ رہا ہے۔ ہمارے جتنے کھانے کے معیار ہیں وہ گرتے جا رہے ہیں، ہماری فصلوں میں ان کی ویٹ کم ہوتا جا رہا ہے، ہمارے جو گنے ہیں ان میں رس کم ہوتا جا رہا ہے۔ ہم اوورال کہہ سکتے ہیں کہ اس نے ہماری ایگریکلچر کی جو پروڈکٹ تھی، ایگریکلچرل جو لینڈ تھی، اس کو بھی بہت زیادہ حد تک متاثر کیا ہے۔ اور ان چیزوں کے علاوہ کسی حد تک جو ہمارے زلزلے آتے ہیں اس کو بھی گلوبل وارمنگ کے ساتھ اٹیچ کیا جاتا ہے۔ سننے میں یہ بہت عجیب سا لگتا ہے، لیکن جب آپ اس کی ڈیٹیل میں جائے دیکھیں تو ایوری ٹمپریچر ہمارا بڑھ رہا ہے اور جو گلیشیئرز ہیں ان کی برف پگھل رہی ہے، تو جو ہمارا پہاڑوں کا بیلنس ہے وہ بھی ڈسٹرب ہو رہا ہے، جو نیچے ٹیکٹونک پلیٹس ہیں ان کا بیلنس بھی ڈسٹرب ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ارتھ کویک اور زلزلے آ رہے ہیں۔ جانتے ہیں کہ جب ارتھ کویک یا زلزلہ آتا ہے تو اس کی وجہ سے بہت سے مقامات سے لاوا بھی پھوٹتا ہے۔ تو ہم نے صرف گلوبل وارمنگ کے نقصانات جو تھے وہ ہم نے ڈسکس کیے ہیں، لیکن بہت سے لوگوں کو بہت سے ایریاز میں اس گلوبل وارمنگ کی وجہ سے بہت سارا فائدہ ہو رہا ہے، جیسا کہ یورپ، نارتھ پول اور ساؤتھ پول۔ نارتھ پول اور ساؤتھ پول یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ 12 مہینے برف جمی رہتی ہے، اور جس کی وجہ سے یورپ کے بھی بہت سارے ممالک ہیں جن میں وہ اکثر برف جمی رہتی ہے، تو وہاں کی وہ لینڈ کو کسی استعمال میں نہیں لے کے آ سکتے۔
तो ग्लोबल वार्मिंग का उनको ये फ़ायदा हो रहा है कि उनकी बर्फ़ बहुत ज़्यादा मेल्ट हो रही है। जब बर्फ़ मेल्ट हो रही है तो उनको एक खाली ज़मीन मिल रही है जिस पे वो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स और अपने फ्रूट्स उगा सकते हैं। ये जो दूसरे फ्रूट्स हैं उनको बाकी ममालिक से इंपोर्ट करने पड़ते हैं, वो नहीं कर, अब वो इन फ्रूट्स को अपने ममालिक में उगा रहे हैं। और हीट वेव जैसी चीज़ें तो हमने कभी सुनी ही नहीं थी, लेकिन यूरोप में अब योमिया सैकड़ों हज़ारों अफराद सिर्फ हीट वेव की वजह से मर रहे हैं। इनके बढ़ते हुए टेम्परेचर ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ज़्यादा से ज़्यादा जंगलात उगाए जाएँ। फॉरेस्ट्री ज़्यादा चीज़ें ये हैं कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली जो चीज़ें हैं उनको इस्तेमाल किया जाए, जिसमें शॉपिंग बैग, इलेक्ट्रिक कार्स और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमारे माहौल को, हमारे टेम्परेचर को इंक्रीज़ होने से रोक सकती हैं। और ये स्टेप अगर आज ना लिए गए तो आइंदा 15-20 साल बाद हमारे आने वाली नस्लों को ये मौसम, ये परिंदे, ये कभी नहीं मिलेंगे, ये उनको देखने को भी नहीं मिलेंगे। एवरी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होगा, ज़मीन में सांस लेना मुश्किल हो जाएगा, पानी की कमी होती जाएगी, सी लेवल जब इंक्रीज़ होगा तो हमारे शहर उसमें डूबना शुरू हो जाएंगे। आप इस वीडियो के बारे में क्या कहते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि इस तरह की मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। शुक्रिया।